बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं लोगों की क्या बात करूं, हैं जी, लोगों की क्या बात करूं। अपने घर का एक फ़र्द मेरा, यानी कि मैं अपना, यानी इसका नज़ारा मैंने खुद देखा है। ये जो मैं आपको अमल आज बताने लगा हूँ मेरे दोस्तों, ये सूरह फातिहा का वो अमल है कि ज़िंदगी में मुझे जब भी पैसे की ज़रूरत पड़ी, रिज़्क़ की ज़रूरत पड़ी, होता है ना यार, लोगों को कौन है जिसको ज़रूरत नहीं होती पैसे की, जिसको ज़रूरत नहीं होती सेहत की, है जी। तो मेरे घर के बंदे को एक ऐसा मर्ज़ था कि यानी आराम नहीं आ रहा, हैरान परेशान कर दिया था। तो मैंने दिल में इस तरह आंखें बंद की और सोचा, या परवरदिगार क्या करूं। लोग मुझसे वजीफ़े पूछते हैं और यकीन करें कि 90% लोग कामयाब होते हैं। अब बंदा सवाल करे कि 100% क्यों नहीं होते भाई, वो 10% है, उनका क्या कसूर है। तो देखो, अपना अपना एतमाद भी तो है ना। कुछ 10 लोग ऐसे भी तो होंगे ना कि जो, वो एक मिसाल है ना कि मेरी कश्ती किनारे पे डूबी है, सुना ना। अब शेर है कि पता नहीं इस तरह का, जिसको आता है वो कमेंट में ज़रूर लिखेगा कि हम वो पता नहीं इस तरह का कोई बदनसीब है कि मेरी कश्ती किनारे पे आके डूब गई। कई बार ऐसा होता है कि बंदे की कश्ती किनारे पर आके डूबती है। कई बार ऐसा होता है कि बंदा कामयाब होने वाला होता है, मायूस हो जाता है, यार मैं नहीं करता। तो 90% मेरे लोग वजीफ़ा करके कामयाब होते हैं और मैं, यानी कि 10% इसलिए मैंने छोड़े हैं। कुछ होते होंगे मायूस तबीयत लोग, जो मतलब है कि आखिर में छोड़ जाते होंगे, या कहते होंगे छोड़ो यार नहीं होता है, हो सकता है अगले दिन ही उनको कामयाबी मिलनी हो। तो मैंने दिल में एक ख्याल किया, एक फ़ौरन वुज़ू किया, ठीक है जी, एक गिलास पानी का मंगवाया और उस पर सूरह अल फातिहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन पढ़ा। कितनी बार? 41 टाइम, यानी सिर्फ 41 दफ़ा दम किया, बोतल में डाला और मैंने उस बंदे को कहा कि आपने ये रोज़ाना पीते रहना है, ठीक है, कम से कम 1 हफ़्ता पीना है। अल्लाह पर यकीन कीजिएगा, सुबह उसने शुरू किया, शाम तक आराम आ गया। यानी मैंने तो उसे कहा कि हफ्ते तक पिए। जब मैंने ये अपने हाथों से ये करिश्मा होते देखा तो यकीन करें मैंने अपने पास रख लिया, अपने लिए खुद ही पड़ी हुई, कि ये देखें, एक बंदा होता है ना कि दूसरों को तलकीन करता है, यार आप मैं तेनू दम पाऊँ, खुद डॉक्टर के पास जाता है। तो ये मुनाफिकत नहीं तो और क्या है। और ये जो मैं बात कह रहा हूँ ना, ये भी गलत है कि उस पर असर कर गया। तो फिर मुझे अपने लिए भी ज़रूरत पड़ गई कि इमरान तू भी पिया कर, तू भी ठीक हो जाएगा, हैं, दाढ़ी काली हो जाएगी। तो बहरहाल मैंने मजाक की हद तक ये बात की है। याद रखिए कि ये अमल जो है, मैंने इसके नज़ारे खुद देखे हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको मैंने दिया है, लेकिन ये बात नहीं है। जिस बंदे को एक आदत पड़ जाए ना, सूरह फातिहा को पक्का 41 दफ़ा पढ़ने की आदत बनाए। मैं तरीका बताता हूँ, आप फिक्र ना करें। आप यकीन करें वो बंदा अमल हो जाता है। कुछ यानी कि हफ्ते, कुछ महीने अगर वो ये अमल करता है, वो अमल बन जाता है। आप यकीन करें कि अगर आप अमल बन गए ना, तो फिर जब आप कभी ऐसा होगा ना कि एक मिसाल है, आपके सामने प्राइस बॉन्ड आ जाता है, एक मिसाल है, आपके सामने प्राइस बॉन्ड आ जाता है, तो आप कहते हो यार इस पर मैं दम करूँगा। आप दम करते हो, अगले दिन आपका करोड़ रुपये का, 1 करोड़ रुपये का प्राइस बॉन्ड लग जाता है। अगले ही दिन आपका 1 करोड़ रुपये का प्राइस बॉन्ड लग जाता है। इधर फूंक मारते हो, उधर काम हो जाता है। यानी अगर कोई और बंदा भी कहे कि भाई मेरे लिए दुआ कर दो, आप कहते हो भाई या बहन जा, जो तू मांगती है या मांगता है अल्लाह तुझे देगा। हो सकता है वो भी, उसने भी प्राइस बॉन्ड रखा हो, उसका भी अगले दिन प्राइस बॉन्ड लग जाए, है जी। तो अर्ज़ पता क्या करने का मतलब ये है, अर्ज़ करने का मतलब ये है कि जो बंदा अपनी हर मुश्किल में 41 बार सूरह फातिहा का ये अमल जो मैं अभी बताने लगा हूँ करेगा, वो जल्द, बहुत जल्द इस सूरा का, इस अमल का
یعنی کہ صورت کا تو نہیں میں کہہ رہا، یہ جو 41 بار پڑھائی کا عمل بن جائے گا، پھر جس کسی کے لیے بھی کرے گا، اپنے لیے کرے، کسی اور کے لیے کرے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی حاجت اللہ پوری کرے گا۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگا ہوں، آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور چینل پر اگر آپ نئے ہو تو چینل سبسکرائب کر لو، بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کرو تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ اور یاد رکھیے کمنٹ ضرور کریں، کمنٹ میں لکھا کریں کہ میرے لیے جو بھی یہ پڑھے کمنٹ دعا کرے، اپنا نام کمنٹ میں لکھ دیا کریں، پھر دیکھیں رب تمہارے ساتھ کیا کرتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ صبح اپنی دکان پر، اپنے کاروبار میں، اپنی نوکری میں، جہاں بھی آپ جاتے ہو، جانے سے پہلے 41 بار سورہ الفاتحہ پڑھ کے پانی پر دم کر کے پی جاتے ہو تو آپ کا پورا دن بہترین گزرے گا انشاءاللہ۔ کوئی وبائی بیماری، کوئی حادثہ، انشاءاللہ بڑا حادثہ، چھوٹے موٹے چوٹ چپٹے تو لگے آئے ہیں، وہ بات نہیں ہے، لیکن کوئی ایسا حادثہ جو آپ کی زندگی کو تہ و بالا کر دے نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ آزما کر دیکھیں، اور یاد رکھیں جب بھی کبھی پرابلم آئے، پیٹ درد ہو، سر درد ہو، بخار آ جائے، کوئی تکلیف ہو جائے، کوئی پریشانی آ جائے، اس عمل کا آپ زندہ جو معجزہ ہے نا، زندہ جو کرامت ہے، آپ دیکھو گے کہ آپ کو حیران ہو جاؤ گے کہ یار اللہ نے اس قدر جلدی آرام دے دیا ہے جی، جو میں نے اپنی آنکھوں سے یہ نظارے دیکھے ہیں۔ اچھا، اب آپ کو کوئی حاجت ہے، کسی جگہ سے کسی سے کام بنوانا ہے، کوئی انٹرویو میں جا رہے ہو، یا آپ ایسا ہے کہ کسی امتحان میں جا رہے ہو، ہوتے ہیں نا اسکول کے، کالج کے، یونیورسٹی کے یہ بچے جاتے ہیں، چھوٹے بچے، بڑے بچے، تو آپ نے کرنا کیا ہے، 41 دفعہ سورہ الفاتحہ جو ہے یہ پڑھ کر آپ نے پانی پر دم کرنا ہے اور پی جانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا یعنی کہ نصیب رب بدل دے گا۔ یعنی کہ اس سورہ جو فاتحہ ہے نا، یہ سورہ شفا بھی ہے، یہ پوری کتاب کی ماں اس کو کہا گیا ہے، ام الکتاب ہے جی، قرآن پاک کی۔ اور سورہ الفاتحہ سورہ شفا ہے، کس چیز سے؟ بیماریوں سے شفا ہے ہی ہے، غریبی سے بھی ہے جی۔ اگر آپ مثال کے طور پر انٹرویو میں جا رہے ہو، آپ کو چاہیے 41 دفعہ، چند دن پہلے یہ عمل شروع کر لو، جاتے ہوئے 41 دفعہ پڑھ کے جی پانی پر دم کر کے پی جائیں، اور راستے میں جاتے ہوئے بھی سورہ یہ جو فاتحہ الحمد شریف، الحمدللہ رب العالمین پوری صورت پڑھتے ہوئے جائیں، اور جیسے ہی اس انٹرویو والی جگہ پر پہنچیں، جو بندہ انٹرویو لینے والا ہے پھونک مار دیں، انشاءاللہ تعالی کایا پلٹ جائے گی، آپ کا نصیب بدل جائے گا۔ اور یہ عمل کرنے والا اگر آپ صبح اور شام کو چند دن عمل کرتے ہو، جو آپ کی حاجت ہے، یعنی کم از کم 41 دن اگر عمل کرتے ہو سکتا ہے کہ آپ کی بڑی سے بڑی حاجت پوری ہو جائے۔ ہو نہیں سکتا، ہوگا، لیکن ایک مثال دے رہا ہوں نا، کئی بندے جو ہے نا وہ پکے نہیں نہ ہوتے، ان کا ارادہ کہتا ہے نہیں کیا کی پتہ نہ ہوئے، یعنی اس طرح کی ان کی سوچ ہوتی ہے۔ تو اگر مضبوط ارادہ ہے پھر تو ہو کے رہے گا، اگر نہیں ہے پھر بھی ہو سکتا ہے ہو جائے۔ یاد رکھیے کہ جو بندہ 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے پانی پر، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، دم کر لیتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی جو تمام تمنائیں ہیں، تمام جو اس کی حاجتیں ہیں، تمام جو اس کی امیدیں ہیں، اللہ پوری فرماتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل کیجئے، صبح کے وقت خاص کر یہ عمل کر کے جائیے، اپنے کاروباروں میں، اپنی امتحان گاہ میں، اپنے جہاں بھی انٹرویو آپ نے دینا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ صدقے محمد عربی کے کامیابی آپ کے قدم چومے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہت شکریہ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔